बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। इंसान की रूह कब और क्यों रोती है? इंसान की रूह 5 मौक़ों पर सदमा पहुंचता है। इंसान की रूह चीखें मार मार कर रोती है, चिल्लाती है, फरियाद करती है। वो 5 मौके कौन कौन से हैं? मोहतरम नाज़रीन, पहला मौका जब इंसान की रूह चीखें मार मार कर रोती है, चिल्लाती है, फरियाद करती है, जब कोई इंसान किसी गुनाह कबीरा का मुर्तकिब होता है, ये जानने के बावजूद भी ये गुनाह कबीरा है, ये गुनाह अजीम है। अल्लाह ताला इस गुनाह करने वाले इंसान पर गज़बनाक होता है। ये जानने के बावजूद भी इंसान किसी गैर महरम औरत को जब नंगा करता है, नंगा करके अपनी आंखों से देखता है, उसे हवस का निशाना बनाता है। ये वो लम्हा होता है जब इंसान की रूह रो रही होती है। उस वक़्त इंसान की रूह को सदमा पहुंच रहा होता है, वो ठेस पहुंच रही होती है। ये वो लम्हा होता है जब आसमान के नूरी फरिश्ते उस जानी पर लानत कर रहे होते हैं, जानिया औरत और जानी मर्द पर लानत कर रहे होते हैं। अल्लाह ताला के नूरी फरिश्ते अल्लाह ताला के हुक्म के बगैर पर भी नहीं मारते और लानत कर रहे होते हैं, और ये भी अल्लाह ताला के हुक्म पर ही लानत करते हैं। फरमाया, जब भी इंसान अपनी आंखों के सामने गैर महरम औरत को नंगा करके हवस का निशाना बनाता है, ये वो लम्हा होता है, ये वो मौका होता है जब इंसान की रूह रोती है, चीखें मारती है, चिल्लाती है। मोहतरम नाज़रीन, कि आप जानना चाहते हैं कि आखिर क्या वजह है कि इंसान कोई गुनाह कर रहा होता है तो इसकी रूह चीखों पुकार और चिल्ला रही होती है? जवाब इसका यह है कि जब इंसान गुनाह करता है तो रूह को तकलीफ होती है, क्योंकि उस रूह को बखूबी इल्म है कि इस इंसान की मौत के बाद, इस इंसान के मरने के बाद जब उसे सजा मिलेगी तो तकलीफ रूह को ही होगी। दूसरा मौका, जब इंसान की रूह चीखें मार मार कर रोती है, चिल्लाती है, फरियाद करती है, जब इंसान वालिदैन को इतना दुख और तकलीफ देता है कि वालिदैन का इंसान के हक में बद्दुआएं करना शुरू कर देते हैं। ये बदबख्त इंसान अपनी आंखों के सामने अपने वालिदैन से बद्दुआएं लेता है। जब वालिदैन बद्दुआएं दे रहे होते हैं, यह बदबख्त इंसान वालिदैन को देख रहा होता है, इनके मुंह से निकलने वाली बद्दुआएं अपने कानों से सुन भी रहा होता है। यह वो लम्हा होता है इंसान की रूह रो रही होती है। और तीसरा मौका, जब इंसान की रूह चीखें मार मार कर रोती है, चिल्लाती है, फरियाद करती है, जब मौत का फरिश्ता हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम इंसानों की रूह को जिस्म से अलग करते हैं, इंसान की रूह को जिस्म से खींचकर बाहर निकालते हैं। जाहिर है रूह का जिस्म से गहरा ताल्लुक है। जब ये दोनों अलग अलग होते हैं, रूह को सदमा पहुंचता है। इंसान के जिस्म पर छोटा सा कांटा भी चुभे तो इंसान को कितनी तकलीफ होती है, छोटी सी चोट लग जाए तो इंसान को कितनी तकलीफ होती है। और जब रूह को तकलीफ पहुंचे, रूह को सदमा पहुंचे, उस वक़्त इंसान को कितनी तकलीफ होती होगी। चौथा मौका, जब इंसान की रूह चीखें मार मार कर रोती है, चिल्लाती है, फरियाद करती है। हजरत ज़हाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैयत पर सबसे ज़्यादा सख्त हालत उस वक्त होती है जब गुस्ल देने वाला इसको नहलाने के लिए आता है, उसकी उंगली से अंगूठी उतारता है, जिस्म से लिबास उतारता है, सर से अमामा जुदा करता है, उसकी रूह बेचैन होकर फरियाद करती है, जिसकी आवाज़ जिन्हों इंसान के सिवा सब सुनते हैं, और कहती है, ए निलाने वाले, तुझे खुदा की कसम मेरे कपड़े बहुत नरमी से उतारो, क्योंकि मलकुल मौत के पंजे की तकलीफ मुझे पूरे तौर पर अभी तक से उस तकलीफ से आराम नहीं मिला। पांचवा मौका, जब इंसान की रूह चीखें मार मार कर रोती है, चिल्लाती है, फरियाद करती है, जब किसी इंसान की मौत हो जाती है, जब इंसान डेड बॉडी के जिम्मे में आता है, जब उसे ये मैयत के नाम से पुकारा जा रहा होता है, जब उस मैयत और डेड बॉडी को तख्ते पर लिटाकर उस पर पानी डाला जाता है, तो रूह चिल्लाती है, ए निलाने वाले, खुदा के वास्ते मेरे जिस्म को अपने हाथों की कुव्वत से इतनी ज्यादा सख्त हाथ ना लगा, कफन पे अभी मुंह को ना ढक, मेरे बीवी बच्चे, मेरे रिश्तेदार आखिरी बार मेरा दीदार देख ले, मेरी सूरत देख ले, क्योंकि आज इनके बिछड़ कर जा रहा हूं, अब कयामत तक ये मेरी सूरत नहीं देखेंगे। फिर जब जनाजा तैयार करके घर से बाहर निकाला जाता है तो रूह पुकारती है, ए जनाजा उठाने वालों, खुदा के वास्ते अभी जल्दी मत करना, ताकि मैं अपने बाल बच्चों, अजीजों अकारब से रुखसत हो लूं।
اے جنازہ اٹھانے والوں، میں اپنی اولاد کو آج یتیم اور بیوی کو بیوہ چھوڑ کر جا رہا ہوں، خدا کے واسطے میرے بعد ان کو تکلیف نہ دینا، میں اپنا گھر مال اسباب دوسروں کے لیے چھوڑے جا رہا ہوں، اب یہاں کبھی واپس نہیں لوٹوں گا اور قیامت تک کبھی کسی کی صورت بھی نہیں دیکھوں گا۔ حضرت حکیم لقمان سے پوچھا گیا کہ حضرت موت کے وقت جسم کا وہ کون سا حصہ ہے جس کو سب سے زیادہ تکلیف ہوتی ہے، سب سے زیادہ صدمہ پہنچتا ہے؟ تو حکیم لقمان نے فرمایا انسان کے وجود کا وہ حصہ ہے جس کا روح سے گہرا تعلق ہوتا ہے، اس حصے کو بہت زیادہ تکلیف پہنچتی ہے۔ پوچھا گیا حضرت وہ کون سا حصہ ہے جس کا انسان کی روح کے ساتھ گہرا تعلق ہوتا ہے؟ تو حکیم لقمان نے فرمایا اس حصے کو انسان کا وجود کا مرکز کہا جاتا ہے، یہ وہ حصہ ہے جو روح کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا۔ جیسے ہی روح جسم کو الوداع کہتی ہے، دل بھی کام کرنا چھوڑ دیتا ہے، اور جب یہ دونوں ایک دوسرے سے الگ ہو رہے ہوتے ہیں تو دونوں تکلیف میں ہوتے ہیں، دونوں کا درد انسان کا وجود برداشت نہیں کر پاتا۔ مرتے وقت ناخنوں کے درد کو بھی انسان محسوس کرتا ہے، بالوں کے درد کو بھی انسان محسوس کرتا ہے، حالانکہ یہ وہ حصے ہیں جن کو کاٹنے سے انسان کو تکلیف نہیں ہوتی اور انسان ساری زندگی یہ دونوں کاٹتا ہی رہا ہے، لیکن موت کے وقت ان کو تکلیف انسان کو محسوس کر رہا ہوتا ہے۔ فرمایا موت کے وقت سب سے زیادہ تکلیف دل کو ہوتی ہے، دل کو صدمہ پہنچتا ہے۔ محترم ناظرین، جب بھی کسی انسان کی موت واقع ہوتی ہے تو شروع میں اس مردہ انسان کو یہ احساس نہیں ہوتا کہ وہ مر چکا ہے، وہ خود کو موت کا خواب دکھاتا ہوا محسوس ہوتا ہے، وہ خود کو روتا نہاتا اور قبر میں اترتا ہوا دیکھ رہا ہوتا ہے، وہ ہمیشہ خواب دیکھنے کا تاثر رکھتا ہے۔ جب وہ زمین پر ڈھیر ہو جاتا ہے پھر وہ چیختا ہے لیکن کوئی اس کی چیخ نہیں سن سکتا۔ جب ہر کوئی منتشر ہو جاتا ہے اور زمین کے اندر تنہا رہ جاتا ہے، اللہ کی روح کو بحال کر دیتا ہے اور آنکھیں کھولتا ہے اور اپنے برے خواب سے جاگتا ہے۔ پہلے تو وہ خوش اور شکر گزار ہوتا ہے کہ وہ جس مرحلہ سے گزر رہا تھا وہ صرف ایک ڈراؤنا خواب تھا، اب وہ اپنی نیند سے بیدار ہوا ہے۔ پھر وہ اپنے جسم کو چھونے لگتا ہے، جس کپڑے میں لپٹا ہوا ہوتا ہے، خود سے حیرت سے سوال کرتا ہے میری قمیض کہاں ہے، میں کہاں ہوں، یہ جگہ کون سی ہے، ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا ہے، اندھیرا کیوں ہے، میں یہاں کیا کر رہا ہوں؟ پھر اسے احساس ہوتا ہے کہ وہ زیر زمین ہے اور جو کچھ محسوس کر رہا ہے وہ خواب نہیں ہے، اسے احساس ہوتا ہے کہ وہ اب مر گیا ہے۔ وہ ہر ممکن حد تک زور سے چیختا ہے، پکارتا ہے، اس کے رشتہ دار جو اس کے مطابق اسے بچا سکتے تھے اب اسے کوئی جواب نہیں دیتے۔ پھر وہ یاد کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی واحد ہے اور واحد امید ہے، وہ اس کے لیے روتا ہے، اس سے معافی مانگتا ہے، اس سے التجا کرتا ہے یا اللہ مجھے معاف کر دے۔ وہ ایک ناقابل یقین خوف سے چیختا ہے، اس نے اپنی زندگی میں اس دوران پہلے کبھی محسوس نہیں کیا تھا۔ اگر وہ ایک اچھا انسان ہوتا تو مسکراتے ہوئے چہرے والے دو فرشتوں سے اسے تسلی دینے کے لیے بیٹھ جائیں، پھر اس کی بہتری خدمت کریں گے۔ اگر برا شخص ہے تو دو فرشتے اس کے خوف کو بڑھا دیں گے، اس کے بدصورت کاموں کے مطابق اسے اذیتیں دیں گے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو صدقہ جاریہ کے طور پہ شیئر ضرور کیجیے۔